बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, आज 16 अगस्त है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, 16 अगस्त से। और आज से 2 रोज पहले 14 अगस्त को पाकिस्तान का यौम आज़ादी, और पाकिस्तान का यौम आज़ादी इंतहाई जोश जज्बे के साथ मनाया जाता है। पाकिस्तान के अंदर हर पाकिस्तानी जज्बा हुब्बुल वतनी से सरशार होता है और अपने तरीके से यौम आज़ादी मनाता है, जश्न करते हैं। और ना सिर्फ पाकिस्तान में, पाकिस्तान के बाहर, चाहे ऑस्ट्रेलिया हो, कनाडा हो, अमेरिका हो, इंग्लैंड हो, भाई जो भी जहां भी जिस कोने के अंदर पाकिस्तानी रहता है दुनिया में, वो जश्न आज़ादी इंतहाई अकीदत के साथ, इंतहाई वालिहाना तरीके से, जज्बा हुब्बुल वतनी से सरशार होके, जज्बा हुब्बुल वतनी आसमान को छू रहा होता है। भले पूरे साल आपका जज्बा हुब्बुल वतनी ठाटे मारते हुए समंदर की तरह ना हो, लेकिन 14 अगस्त को भाई हमारा जज्बा हुब्बुल वतनी जो होता है ना, वो आसमान को छू रहा होता है। और उसके बाद हम जश्न भी मनाते हैं। लेकिन जश्न मनाने के साथ साथ हम शायद ये भूल जाते हैं कि तहजीब और बदतहजीब कौमें क्या होती हैं। आप मेरी बात से इत्तेफाक करेंगे कि पाकिस्तान के अंदर, आज की तारीख में पाकिस्तान के अंदर कई तहजीब याफ्ता फैमिलीज होती हैं, पढ़ी लिखी फैमिलीज होती हैं, तरीके की फैमिलीज होती हैं, रिस्पेक्टेड फैमिलीज होती हैं। वो 12 बजे के बाद, यानी जो 13 अगस्त की रात होती है, 12 बज जाते हैं, उस वक्त जश्न के लिए घर से बाहर नहीं निकलते। उनको पता है कि पाकिस्तान की सड़कों पर किस किस्म की तूफान बदतमीजी की जाती है। लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि ये तूफान बदतमीजी अब पाकिस्तान से निकल के बैरून मुल्क भी हो रही है। मेरे पास एक नहीं दर्जनों वीडियोस मौजूद हैं। कुछ वीडियोस मैं आपको यहां पर दिखा दूंगा और कुछ में, क्योंकि रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, कॉपीराइट के इश्यूज होते हैं, तो मैंने इंस्टाग्राम पर लगा दी है। यकीन जानिए, मैंने आज से पहले बरतानिया की सड़कों पे अंदर इतना तूफानी बदतमीजी पाकिस्तानियों की तरफ से नहीं देखा। और इस वक्त जो बरतानिया के अंदर मामला चल रहे हैं ना, अभी मैं एक एक करके आपको वीडियोस दिखाऊंगा, गिरफ्तारियों की बताऊंगा। पूरी आपने वीडियो सुननी जरूर है, क्योंकि कंटेंट वीडियो भी है और मैं कुछ आपसे दिल की बात भी करूंगा। और यकीनी तौर पर हर वो पाकिस्तानी जो चाहता है कि दुनिया में पाकिस्तान का तशख़्ख़ुस पहले से बेहतर हो, वो एग्री करेगा इस बात से। उसको अंदाजा होगा कि यार इस तरह की सलूक से, इस तरह के रवैयों से पाकिस्तानियों का इमेज पूरी दुनिया के अंदर नीचे ही जाएगा, ऊपर नहीं जाएगा। अब हो क्या रहा, लंदन की जनाब सड़कें हैं, मैनचेस्टर की सड़कें हैं, यहां पर जना लोग निकले, बड़ा वालिहाना किस्म का जश्न मनाया। कोई बुरी बात नहीं। मैंने दर्जनों वीडियो ऐसी देखी कि पुलिस एहलकार खुद पाकिस्तान के जो मिली नगबे है ना, उसमें डांस कर रहे थे। बिल्कुल अच्छी बात है, मजा आ रहा था, एंजॉय कर रहा था। लेकिन बरतानिया के अंदर इस वक्त जो मामला चल रहे हैं ना, इमिग्रेंट्स को लेके और इमिग्रेशन को लेके, ये बात आप मुझसे बेहतर तरीके से जानते होंगे, क्योंकि आप बरतानिया के अंदर रहते हैं। 23 जुलाई के बाद से वहां पर इमिग्रेंट्स और इमिग्रेशन के मामला जितने सख्त कर दिए गए हैं, अब दर्जनों गिरफ्तारियां हो चुकी हैं 14 अगस्त के बाद से। क्यों और गिरफ्तारियां क्यों की गई हैं? जश्न मनाया जा रहा था, लेकिन जश्न मनाना और तूफान बदतमीजी करना दो अलग अलग चीजें होती हैं, दो अलग अलग। आप सोचिए, आप आगे चल रहे हैं, आपने वर्दी पहनी हुई है, किसी भी मुल्क की वर्दी क्यों ना पहनी हुई हो, आप ऑन ड्यूटी हैं और एक शख्स आपके पीछे बाजा बजाता हुआ आ रहा है। आप ड्यूटी पर हैं, आप जश्न का हिस्सा नहीं है ना, आप अपने मुल्क की आजादी का जश्न मना रहे हैं। वो कोई अपना मुल्क की आजादी का जश्न मना रहा है, लेकिन आपके पीछे बाजा ले लेके घूम रहा है। वो आपको टीज कर रहा है, आपको तंग कर रहा है। और इस तरह के इमेजेस से, इस तरह की हरकतों से मुझे बताइए, वो शख्स क्या सिर्फ अपनी बदनामी का सबब बनेगा या पाकिस्तान की बदनामी का सबब बनेगा? क्योंकि उसने झंडा पाकिस्तान का उठाया हुआ था। इस तरह की दर्जनों वीडियोस मौजूद हैं। और उसके बाद फिर क्या हुआ आपको याद नहीं, गालिबन शायद 2009 की बात है, 2010 की बात है। बरतानिया के अंदर, इंग्लैंड के अंदर बड़े खौफनाक किस्म के फसादात हुए थे। उन्होंने किसी को उस वक्त नहीं रोका था, लेकिन उसके बाद, हालांकि 2009-2010 के अंदर सीसीटीवी कैमरों का वो जाल नहीं बिछा होता था, लेकिन एक एक शख्स को उन्होंने पकड़ा जो कि वीडियो के अंदर आया, एक एक शख्स को पकड़ा। अब जो वीडियोस मेरे पास आई हैं, उसमें एक नहीं दर्जनों गिरफ्तारियां दिखाई गई। क्यों? क्योंकि बदतमीजी कर रहा है, तूफान बदतमीजी। जश्न मनाने का मकसद ये नहीं होता है कि जश्न मनाएं तो दूसरे की जिंदगी हराम कर दें। हमारे मुल्क के अंदर, क्योंकि हम पाकिस्तान से बाहर तो निकल आते हैं, पाकिस्तान छोड़ के बाहर निकल आते हैं, लेकिन उन रिवायात को भी अपने साथ ले आते हैं जिन रिवायात को पूरी दुनिया के अंदर बुरा तस्वुर किया जाता है, और पाकिस्तान में धड़ल्ले के साथ हम लोग कर रहे होते हैं। पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की सड़कों में, चाहे वो कराची हो, लाहौर हो, इस्लामाबाद हो, लोग जश्न मनाते, मनाना चाहिए। जिंदा दिल कौमें जश्न मनाती हैं और मनाना चाहिए, लेकिन जश्न का तरीक़ेकार होता है। जश्न की आड़ में तूफान बदतमीजी करना, किसी की फैमिलीज के साथ, किसी की खवातीन के साथ, और
میں یہ بات ایسے ہی نہیں کہہ رہا، آپ کو پتا ہے درجنوں ویڈیوز موجود ہیں کس طرح سے اب تو لوگوں نے نکلنا چھوڑ دیا، فیملیز نے نکلنا چھوڑ دیا، نیو ایئر نائٹ پہ 13 اگست کی رات کو 14 اگست پہ انہوں نے نکلنا چھوڑ دیا، اور اس کی وجہ ہے ان کو پتا ہے یار گھر کی فیملیز کے ساتھ، گھر کی خواتین کے ساتھ کب کوئی آ کے طوفان بدتمیزی کر جائے کچھ نہیں پتا چلے گا۔ لیکن مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ میں نے انگلینڈ کی سڑکوں پہ اس طرح کی طوفان بدتمیزی دیکھی، اس طرح کی غلیظ حرکتیں دیکھی آنیسٹلی، کہ گاڑی کے سامنے باجے بجا رہے ہیں، لوگوں کی گاڑیوں پر چڑھ رہے ہیں، لوگوں کی گاڑیوں پر باقاعدہ طور پر اپنے جشن میں پاگل ہو چکا ہے، جس طرح ہو جاتا ہے نا اس طرح کا ایک برتاؤ کر رہے ہیں۔ لیکن خیر آپ اپنے لیے برا کر رہے ہو، کسی اور کے لیے برا نہیں کر رہے، لیکن پوری دنیا کے اندر جو امیج جاتا ہے نا، اس میں جو کامنٹ سیکشن میں پڑھ رہا تھا، آپ یقین کریں آپ اپنے دشمنوں کو موقع دیتے ہیں یہ بات بولنے کے لیے کہ وہ آپ کے بارے میں غلیظ بات کریں۔ انہوں نے کرنا شروع کر دی، اب انہوں نے آئیڈینٹیفائی کرنا شروع کر دیا، جو بھی کسی کی پراپرٹی کے سامنے کھڑا ہوا تھا، جو ریسٹرکٹڈ پراپرٹی ہوتی ہے، جو پرائیویٹ پراپرٹی ہوتی ہے، اس کے سامنے کھڑا ہوا تھا، جس نے پولیس کی گاڑیوں کو روکا، جو بھی کیا، ان کو باقاعدہ نکال کے انہوں نے گرفتار کیا ہے۔ اب آپ مجھے بتائیے کیا ہوگا؟ یہ زیادہ تر اسٹوڈنٹ ویزے پر ہوں گے، بہت ہوا اسٹوڈنٹ ویزے پر ہوں گے، کچھ وزٹ ویزے پر ہوں گے، بہت کم۔ اگر یہ برٹش نیشنل بھی ہوئے، ٹھیک ہے، چونکہ انہوں نے قانون ہاتھ میں لے لیا، جب قانون ہاتھ میں لے لیا اس کے بعد یہ نہیں بچ سکیں گے۔ ابھی ان کا جو امیگریشن کے قوانین تبدیل ہوئے ہیں، اب امیگریشن کے قوانین جو اس وقت نکل کر سامنے آئے اتنے خوفناک قسم ہیں کہ اگر آپ کی مدر کنٹری کوئی اور ہے، آپ نے برطانیہ کا پاسپورٹ کیوں نہیں لے لیا ہے، اگر آپ ملوث پائے گئے کسی بھی جرم کے اندر، یار پولیس اہلکاروں کو گھیرنا، جشن منانا، ان کے منہ پہ باجے بجانا، اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ صحیح ہے اور یہ جشن منانے کا بہترین طریقہ ہے تو پھر میں آپ سے بحث بھی نہیں کر سکتا اس بات پہ۔ جشن منائیں، بالکل منائیں، بالکل جشن منانا چاہیے، بتانا چاہیے کہ ہاں بھائی ہم ایک آزاد قوم ہیں، ٹھیک ہے، ہم آزاد قوم ہیں، ہم غیرت مند قوم ہیں، ہم جشن منا رہے ہیں، ٹھیک ہے، ہمیں بڑی کامیابیاں ملی ہیں، بالکل آپ یہ بات کیجیے، بالکل کرنی چاہیے یہ بات، لیکن آپ کی جشن سے کسی اور کو نقصان نہ پہنچے، آپ کے جشن سے کسی اور کی جو ایک سیلف ریسپیکٹ ہے وہ مجروح نہ ہو۔ اس چیز کا خیال نہ پاکستان میں رکھا جاتا ہے، اور اب بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ اب اس کا خیال بیرون ملک بھی نہیں رکھا جا رہا۔ اسی لیے تو آپ بدنام ہوتے ہیں لوگ یار، اسی لیے تو بدنام ہوتے ہیں۔ دیکھیں سعودی عرب کے اندر جب کسی بھکاری کو پکڑتے تھے نا، اس کا پاسپورٹ دیتے تھے پاکستانی، آفیشلی طور پہ پاکستان کو متنبع کیا گیا کہ بھائی آپ اگر بھکاریوں کو بھیجتے جائیں گے عمرے اور حج کی زائرین کی آڑ کے اندر تو ہم آپ کے ویزے محدود کر دیں، یہ آفیشلی کہا گیا تھا۔ دبئی کے اندر پاکستانیوں کے لیے ویزے نیکسٹ ٹو امپاسبل کر دیے گئے تھے، 100 لوگ اپلائی کرتے تو ایک آدھ کا لگ جاتا، اس کے بعد کسی کا نہیں لگتا تھا دبئی کے ویزے۔ کیوں؟ دبئی اور سعودی عرب تو سیکنڈ ہوم ہے پاکستانیوں کے لیے۔ باقی فیصلہ آپ کیجیے گا، جو مجھے محسوس ہوا میں نے آپ کو بیان کر دیا۔ گرفتاریاں ہوئی ہیں اور مجھے لگ رہا تھا جب میں ویڈیوز دیکھ رہا تھا کہ آج نہیں تو کل ان کو پکڑیں گے، اور نکال کے گرفتار کیا گیا۔ اب ان کے ساتھ جو سلوک کیا جائے گا، کیا حاصل ہوا کیا نہیں ہوا، جشن منائے، بالکل طریقے سے منائے جشن۔ مجھے بڑی اچھی لگی وہ ویڈیو جس کے اندر یہ پولیس اہلکاروں کے ساتھ ڈانس کر رہے تھے، پولیس اہلکار بھی جشن منا رہے تھے، ان کے لیے بھی ایک بڑی سخت ڈیوٹی ہوتی ہے، انہوں نے بھی 2 سیکنڈ کے لیے انجوائے کر لیا، لیکن ٹیز کرنا کسی کو، کسی کی گاڑیوں پر چڑھنا، اگر آپ کو لگتا ہے جشن ہے تو پھر میں کچھ کہہ نہیں سکتا۔ خیر، اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔